बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बात बड़ी सरप्राइजिंग है, हैरान करने वाली। और वो हैरान करने वाली बात यह है कि एक इंसान के जिसके बैकग्राउंड कुछ भी नहीं है, बहुत हम्बल बैकग्राउंड है, और उसी हम्बल बैकग्राउंड की वजह से वो इंसान तालीम भी हासिल नहीं कर सका। आज वो आजर है, एम्प्लॉयर है, उसके पास बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, और जो लोग काम कर रहे हैं इनमें वो लोग हैं कि जिनका बैकग्राउंड भी हम्बल नहीं है और जो तालीम याफ्ता भी हैं। हिसाब लगाएं, बैकग्राउंड भी तालीम याफ्ता लोगों का, पढ़े लिखे लोगों का, और खाते पीते पले बड़े, ख़ुद भी तालीम याफ्ता। काम किसके पास कर रहे हैं कि जिसकी तालीम भी कोई नहीं, और जिसका बचपन कसम पुरसी के अंदर गुज़रा। ये बात हैरान कर देने वाली है या नहीं है? यकीनन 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 हैरान कर देने वाली है। और इसके पीछे वजह क्या है? क्या कभी आपने सोचा, क्या ये बात इस काबिल नहीं है कि इसके ऊपर कुछ रिसर्च की जाए? क्या ये बात इस काबिल नहीं है कि इसके ऊपर सोच विचार की जाए, डिस्कशन की जाए, इसकी वजूहात जानने की कोशिश की जाए? बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। एक बात मैं आपको कई एक बार क्लियर कर दूं कि मैं, ऐसा नहीं है कि कोई कसम पुरसी की हालत में ज़िंदगी गुजारना जो है वो मेरे नज़दीक अच्छा है, या गैर तालीम याफ्ता होना मेरे नज़दीक अच्छा है, या किसी के नज़दीक भी अच्छा है। ये कोई भी नहीं चाहता, मैं भी नहीं चाहता। अगर अल्लाह ने आपको रिस्क दिया है तो बहुत अच्छी बात, आपके माँ बाप पढ़े लिखे हैं, बहन भाई पढ़े लिखे हैं, आप ख़ुद तालीम याफ्ता हैं, तो बड़ी आला बात है। लेकिन बहरहाल एक मवाजना जो है, कंपैरिजन यहाँ पे बनता है कि भाई आखिर ऐसा है क्यों? वाई इज़ इट लाइक दैट एन एजुकेटेड पर्सन with not so humble background is being employed, is working as an employee to someone else who was poor in the beginning and who is uneducated as well। एक अनपढ़ आदमी जो है, ऑलमोस्ट अनपढ़ आदमी जो है, तो भाई इसके पीछे वजह क्या है? इसके पीछे है वजह फैसला करने की ताकत। इसके पीछे क्या वजह है, कैसे, मैं आपको अर्ज़ करता हूँ। अब बाज़ लोगों को देखें, हम सबको मोटिवेशन मिलती है जब हम किसी इंसान को कामयाब होता हुआ देखते हैं। जब हमारे सामने कोई सक्सेस स्टोरी आती है तो हम मोटिवेट होते हैं, हमें तरगीब मिलती है। ऐसा है या नहीं? बिल्कुल हमें तरगीब मिलती है, हमारे अंदर हलचल पैदा होती है कि हम भी एक सक्सेसफुल इंसान बन सकें। हमें क्या मोटिवेशन मिलती है कि हम भी एक सक्सेसफुल इंसान जो है बन सकें, हम भी एक कामयाब इंसान बन सकें, हम भी इसी सक्सेस स्टोरी की तरह हमारा नाम भी जो है वो सक्सेस स्टोरीज़ के अंदर आ जाए। मोटिवेशन सबको मिलती है, कहीं पे ज़्यादा और कहीं पे कम। अब देखें ना, एक होता है टिंडर, अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है। अब ये वो चीज़ है कि जो एक ऐसा बर्नेबल स्टफ़ जो होता है, ऐसा मैटर कि जिस को आग लगाना आसान हो। जैसे कि जब हाथ से आग जलाई जाती थी, अभी भी जब माचिस की तीली से अगर आपने लकड़ियाँ जलानी हो तो बड़ी लकड़ी को तो आग कैच नहीं करेगी, या तो तेल डालना पड़ेगा, या फिर यह है कि कोई बारीक बारीक स्टफ़ के जिसको फौरी तौर पे आग जो है वो पकड़ जाए, तो दैट इज़ कॉल्ड टिंडर। तो अब ये कैसे होता है कि उन लोगों को जल्दी ज़रा मोटिवेशन मिल जाती है, उनको जल्दी आग लग जाती है, पॉजिटिव आग, पॉजिटिव, कंस्ट्रक्टिव और पॉजिटिव, उनको जल्दी मोटिवेशन मिलती है, तरगीब मिलती है, वो ज़्यादा अंदर से हिल जाते हैं, उनके जज्बात, पॉजिटिव जज्बात जो हैं वो हरकत के अंदर आते हैं। अच्छा, हरकत के अंदर आते हैं, वो एक डिसीजन करते हैं। क्या करते हैं? एक डिसीजन करते हैं। डिसीजन ये करते हैं कि मैंने एक एंटरप्राइज स्टार्ट करनी है, मैंने अपना कारोबार स्टार्ट करना है। वो ये जानते हैं कि भाई नौकरी ग़ुलामी है,
چاہے نوکری جو ہے وہ سب سے چھوٹے لیول کی ہو، چاہے نوکری ذرا بڑے لیول کی ہو، لیکن نوکری بہرحال غلامی ہے، اور وہ نوکری کر کے ڈیولپ نہیں ہونا چاہتے۔ اس جانتے ہیں کہ میں نوکری کر کے کتنا ڈیولپ ہو جاؤں گی، وہ اپنا کاروبار سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہاں، نوکری ایکسپیرینس حاصل کرنے کے لیے، کچھ وقت اس کاروبار کو سمجھنے کے لیے، دیٹ از فائن، وہ پازیٹیو چیز ہے، وہ کنسٹرکٹیو چیز ہے۔ اچھا جی، تو اب ایک ڈیسیژن لینے کی طاقت ان کے اندر ہوتی ہے، ان کے اندر رسک لینے کی طاقت ہوتی ہے، ان کے اندر انیشیٹو لینے کی طاقت ہوتی ہے، اور انہی باتوں کی بدولت جو ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنا ایک کام سٹارٹ کرتے ہیں، اور پھر اب ان کے اندر ایک فیصلے کی طاقت تھی، ان کے اندر فیصلے کی طاقت سے بھی پہلے موٹیویشن تھی، ترغیب تھی، ان کے جذبات کے اندر ہلچل پیدا ہوئی، انہوں نے ایک ڈیسیژن لیا اور پھر انہوں نے کام سٹارٹ کیا۔ دے اسٹارٹیڈ فرام اے اسکریچ، انہوں نے کہاں سے سٹارٹ کیا؟ دے اسٹارٹیڈ فرام اے اسکریچ، انہوں نے زیرو سے سٹارٹ کیا، پھر وہ کام کرتے رہے، مشکلات بے تحاشا، مشکلات ہی مشکلات۔ جب آپ نے زیرو سے سٹارٹ کرنا ہو، جب آپ نے اسکریچ سے سٹارٹ کرنا ہے تو مشکلات تو آئیں گی، لیکن ان کے اندر حوصلہ ہوتا ہے، ان کے اندر کریج ہوتا ہے، ان کے اندر پیشنس ہوتا ہے، ان کی نظر جو ہے وہ ان کی منزل پہ ہوتی ہے، اور یہ ساری باتیں مل کر کے ہے کہ اس انسان کو ایک سکسیسفل انسان بناتی ہیں، اس انسان کو ترقی کے زینے طے کراتی ہیں اور کراتی ہی چلی جاتی ہیں۔ اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ لوگ کہ جن کو دیکھ کر یہ بندہ بھی رش کرتا تھا کہ ان کے گھر کھانے کو بہت ہے، پہننے کو بہت ہے، اور حالانکہ وہ میرے رشتہ دار تھے، لیکن مجھے وہاں پہ اتنی لفٹ نہیں کرائی جاتی تھی، اور ان کے پاس کھانے کو بھی تھا، پہننے کو بھی تھا، دیگر اخراجات کے لیے بھی تھا، لوگوں کے اس کے ساتھ ان کے اچھے مراسم بھی تھے، لیکن آج انہی جیسے لوگ اگر ایگزیکٹلی وہ لوگ نہ ہوں، وہ ظاہر ہے ان کی انا کا مسئلہ، ان کی ایگو کا مسئلہ، انہی جیسے جو لوگ ہیں آج وہ میرے پاس جاب کر رہے ہیں، میرے پاس کام کر رہے ہیں، تو یہ وہ ایک کہہ لیں کہ ایک فرق ہوتا ہے۔ یہ اس سٹوری کی بیک گراؤنڈ ہے جو میں نے آپ سے عرض کی، ان ساری باتوں کی کیا وجہ ہوتی ہے، کیا ریزن بنتی ہے، کیا پروسیس ہوتا ہے۔ اگر اب کوئی جاننا چاہتا ہے، تو اگر کوئی سمجھنا چاہتا ہے کہ بعض لوگ کہ جن کی تعلیم نہیں، جن کا بڑا ہمبل بیک گراؤنڈ، کہ جنہوں نے زیرو سے اسکریچ سے سٹارٹ کیا، آج وہ اتنے ڈیولپ ہوئے ایک ہی جنریشن کے اندر، 15-20 سالوں کے اندر آج وہ اتنے ڈیولپ ہوئے کہ ان کے پاس کام کرنے والے تعلیم یافتہ لوگ، اور وہ لوگ کہ جن کا بیک گراؤنڈ بھی اچھا تھا، آج ان کے پاس کام کر رہے ہیں۔ تو اس بات کو سمجھیے، اور یہاں سے جو کچھ آپ کو حاصل ہو سکتا ہے وہ حاصل کیجئے۔ کچھ سوالات کے جوابات آپ کو مل گئے، اور انشاءاللہ اس موضوع پہ بات ہوتی رہے گی۔ تھینک یو ویری مچ، جزاکم اللہ خیر۔